अस्सलाम वालेकुम। IBN न्यूज़ में आपका खैर मकदम करते हैं। आइए तफसील से पहले नज़र डालते हैं आज की ताज़ा खबरों पे। आज भैंसा शहर मुस्लिम फंक्शन हॉल में शेयर मार्केट का प्रोग्राम अमल में लाया गया, जिसमें हैदराबाद के तमाम शेयर मार्केट के बड़े बड़े ऑफिसर मौजूद थे और जिसमें एक मुफ्ती साहब भी मौजूद थे। और मुफ्ती साहब का मीडिया को देख के ये कहना था कि आप मीडिया को छोड़िए, आप हमारी बात पे तवज्जो दीजिए। ऐसा लगता है कि मुफ्ती साहब के सामने मीडिया की कोई अहमियत नहीं है और मुफ्ती साहब तमाम जवान बच्चों को मैसेज दे रहे हैं कि आप अपना पैसा ये शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करेंगे तो आप तरक्की करेंगे, आगे बढ़ेंगे। और जो बच्चे बेकार हैं इस शेयर मार्केट में पैसा इन्वेस्ट करें। और ये जायज़ है, नाजायज़ नहीं है। तमाम मुफ्तियों का ये कहना है, ये मुफ्ती साहब का ऐसा कहना है। हमने ये सुनकर मुफ्ती साहब से सवाल करने की कोशिश की और मुफ्ती साहब ने जवाब दिया, मगर तमाम शेयर मार्केट के ऑफिसरों को गुस्सा आया और हमारे कैमरामैन से कह रहे थे कि वो कैमरा बंद कर दे। और बाद में उनको जिसमें एक ऑफिसर थे जो ज़्यादा ही होशियार नज़र आ रहे थे और उनका ये कहना है कि हमसे आके कह रहे थे कि आप मुफ्ती साहब को सवाल रांग करें। जब हम सवाल करते हो, जब कुछ नहीं बोले, जब सवाल ख़त्म होता है, जवाब भी ख़त्म होता है, तो जब आके कहते हैं कि आप मुफ्ती साहब से सवाल रांग करें। और मुफ्ती साहब का ये कहना है कि ये सवाल मुफ्ती साहब तो इसका कोई हमें जवाब नहीं दिए, मगर ये जो ऑफिसर का कहना है। आइए देखते हैं, रिपोर्ट है हमारे IBN के नुमाइंदे प्रकाश की रिपोर्ट। जैसे कि आप जानते हैं कि आज भैंसा शहर मुस्लिम फंक्शन हॉल में शेयर मार्केट का प्रोग्राम अमल में लाया गया, जिसमें तमाम शेयर मार्केट के ऑफिसर मौजूद थे और जिसमें मुफ्ती साहब भी मौजूद थे। और मुफ्ती साहब का ये कहना है कि जैसा मीडिया इन्वॉल्व होता है तो मीडिया को देख के कहते हैं कि आप मीडिया को छोड़े, आप हमारी बात पे तवज्जो दें। और जवान बच्चों को मैसेज दे रहे हैं कि आप अपना पैसा इस शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करें तो आप आगे बढ़ेंगे, तरक्की करेंगे और कुछ बनेंगे। हमने तो आज तक हमने तो तमाम मुफ्तियों को देखा है कि दीन फैलाते हुए, दीन की दावत देते हुए और तमाम जो बच्चों को आलिम फाजिल बनाते हुए और बच्चों को मुफ्ती बनाते हुए देखा है। मगर आज ये मुफ्ती साहब का ये कहना है कि इस पैसे को शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करेंगे तो आप आगे बढ़ेंगे, कुछ तरक्की करेंगे, अपने घर वालों का और अपने भाइयों का फ़ायदा होगा और आप भी कुछ तरक्की करेंगे। हमने ये सवाल मुफ्ती साहब से सवाल किया और मुफ्ती साहब का जवाब क्या था आइए देखते हैं। और जिसमें से एक ऑफिसर को गुस्सा आता है और हमारे कैमरामैन को कहता है कि आप कैमरा बंद करें। और रिपोर्टर से भी कहते हैं कि आप हमारे मुफ्ती साहब से सवाल गलत किए। आइए आप ही देखिए कि हम सवाल गलत करें या सही करें, या कौन गलत है या कौन सच्चे है। हमने तो शेयर मार्केट पे कोई उंगली नहीं उठाया, हमने तो मुफ्ती साहब के सवाल पर जवाब लेने की कोशिश की, लेकिन मुफ्ती साहब के तमाम ऑफिसरों को गुस्सा आता है वो और हमला करने की कोशिश करते हैं। और जिसमें से एक ऑफिसर जो ज़्यादा होशियार नज़र आते हैं अपने आप पे और हमसे आके सवाल करते हैं कि आपका सवाल गलत है। आइए देखते हैं और क्या हुआ। जहन कैसे आया? सारे मुफ्ती सिर्फ दीन को फैलाने में लगे रहते हैं, मगर ये सारे जो जवान बच्चों के फ्यूचर के बारे में सोच रहे, उनकी बिजनेस के बारे में सोच रहे, उनके काबिलियत के बारे में सोच रहे, मगर ये सब मैं मुफ्ती साहब से सवाल करना चाहता हूँ। आइए मुफ्ती साहब आपसे सवाल करना चाहता हूँ कि मुफ्ती साहब आपके जहन में कैसा आया कि सारे मुफ्ती अपने दीन पे तवज्जो देते कि बच्चा मौलवी बने, बच्चा एक हाफिज बने, बच्चा एक हाफिज कुरान बने, मगर आपका यह है कि बच्चा बिजनेस में उतरे, बच्चा कारोबार करे, कि बच्चा आगे बढ़े। उसके बारे में आपकी ये सोच कैसे आ गई? और आप माशाल्लाह देखिए, अल्लाह ताला ने दुनिया को असबाब की जगह बनाया और दुनिया बिल वसाइल के ज़रिए दुनिया कायम है। और हमारे साथ दो चीज़ें जुड़ी हुई हैं, दुनिया की ज़रूरियात जुड़ी हुई हैं। तो दुनिया की ज़रूरियात को कैसे पूरा करना है, क्या क्या हलाल तरीक़े, क्या क्या हराम तरीक़े हो सकते हैं, वो अल्लाह ताला ने कुरान और हदीस के ज़रिए हमको बता दी। ठीक है, इसी तरीक़े से चूँकि दुनिया के अंदर जो चीज़ें हमारे खाना पीना है, रहना है, घर है, मकान है, शादी ब्याह खर्चा जो भी है, वो बग़ैर माल के हो नहीं सकती। ठीक है, तो उसके लिए माल कमाना पड़ेगा। एक तो वजह ये है। दूसरी वजह ये है कि इस्लाम के जो 5 अरकान हैं उनमें से एक ज़कात है। इस्तिताअत है उसको ज़कात देना है, यानी उसके ज़रूरियात असलिया से बचकर जो माल, उसके जो ज़रूरियात असलिया हैं वो पूरे हो करके जो माल उसका बचता है उसके ऊपर ज़कात फ़र्ज़ है।
تو زکوٰۃ فرض ہونا ہی اس بات کی علامت ہے کہ اسلام میں مال کمانے کی بھی ترغیب ہے. ہم نے آپ کہ ہم تعلیم بنیں گے اور اچھے مسلمان اچھے ایمان والے بنیں گے تو آپ کے کہنے سے مفتی پہ اللہ کا کلام، ہم تعلیم یافتہ بنیں گے، اچھی تربیت سیکھیں گے آپ سے، مگر آپ ہی ہمارے کو بزنس کے کاروبار میں زکوٰۃ اور بزنس کا مسئلہ بہت الگ ہے. زکوٰۃ الگ سے قسم میں جاتی ہے اور بزنس الگ قسم میں جاتا ہے، مگر آپ اس ملا دے وہ غلط. اور ایک بات آپ سے سوال یہ ہے، کئیوں مفتیاں موجود ہے، پھر بھی غنی مفتی بھی موجود ہے، آج آپ کے پروگرام میں کوئی مفتی موجود نہیں ہوئے، پھر آپ زکوٰۃ اور بزنس الگ کیسے ہو سکتے ہیں؟ زکوٰۃ کس پہ واجب ہوں گی؟ جو بزنس کر کے مال کمائیں گے اس پہ واجب ہوں گی نا. کے بارے میں زکوٰۃ کسے کہتے ہیں؟ جو اپنے جان کی زکوٰۃ ہے آپ کے پاس بزنس کا ماڈل ہے تو آپ اس میں جائیے. تو ہمارے پاس ایک نیا کانسیپٹ ہے، اور ایک چونکہ ٹیکنالوجی کا دور ہے اور شیئر مارکیٹ کا آج پورے ورلڈ میں، پورے انڈیا میں نہیں بلکہ پورے ورلڈ میں اس کی اہمیت ہے. اور وہاں سے کیا ہے، لوگ جو ہے جدید ٹیکنالوجی کو استعمال کر کے ورلڈ کے بڑے بڑے کمپنیوں میں اپنی حصے داری قائم کر سکتے ہیں. تو اس کی طرف ہم توجہ دلا رہے ہیں. اگر آپ کی دکان ہے تو ہم یہ نہیں بول رہے آپ دکان بند کرو اور ہمارے طرف آؤ، اور یہ ہمارا بھی نہیں ہے. آپ کا اکاؤنٹ جو بنے گا وہ سی بی کے نگرانی میں بنے گا، بامبے اسٹاک مارکیٹ میں آپ ٹریڈنگ کرنا چاہتے اس میں بنے گا، این ایس سی میں نیشنل اسٹاک مارکیٹ میں ٹریڈنگ کرنا چاہتے اس میں بنے گا. آپ کے اکاؤنٹ سے اور آپ کے اماؤنٹ سے ہمارا کچھ بھی لینا دینا نہیں ہے، نہ بورڈ کا لینا دینا. بزنس کا ایک نیا ماڈل بتا رہے ہیں آپ کو. بس لاسٹ سوال ہے سر، جیسا کہ آپ جو مفتی لوگ ہیں، آپ دین یافتہ جو لوگ ہیں، جو اللہ نے آپ کو ایک خوبصورت کلام آپ کے زبان پہ دیا ہے، ماشاءاللہ کافی اچھی بات ہے، اللہ کا بہت بڑا کرم ہے. مگر ایک سوال میں یہ کہنا چاہتا ہوں سر کہ غریب لوگ ہیں، جو آج کل ہم نے دیکھا ماں اور باپ اور بیٹے کو جھگڑتے ہوئے دیکھا، اور بھائی اور بھائیوں کو جھگڑ لے کے دیکھا، مگر آپ لوگ اس میں آ کے یہ کرتے ہوئے دیکھا کہ بھائی ایسا مت کیجیے، یہ غلط ہے. اور کوئی رقم کی بھی بات ہوتی ہے، کچھ رقم دینا ہے کسی بھائی کو تو آپ لوگ پہلے آ جاتے ہیں کہ بھائی یہ رقم آپ اپنے بھائی چھوٹے بھائی کو ادا کیجیے، بڑے بھائی کو ادا کیجیے. مگر آج تک ایسا نہیں سنا کہ بھائی یہ بزنس وہ تو یہ جو بچوں کے لیے جو فیوچر کے بارے میں سوچے، کافی اچھا سوچے، یا اتنے ہی لوگ اس میں شامل ہیں، یا تمام ہندوستان کے جو کمپنی ابھی تک جو سر نے کہا ہے کہ 10-15 سال جتنے بھی علماء ہیں اور جتنے بھی مفتیان کرام ہیں اور جتنے بھی دین کی اور فقہ کی کتابیں ہیں، ہر کتاب کے اندر باضابطہ ایک چیپٹر ہے بزنس کا. پڑھایا بھی جاتا ہے، سمجھایا بھی جاتا ہے. اس کو بولتے کتاب البیوع. اس کے بارے میں احادیث بھی ہیں، اس کے بارے میں باضابطہ جو فقہ کی کتاب ہے اس میں باضابطہ ایک چیپٹر لکھا ہوا ہے. اب یہ الگ بات ہے کہ وہ کتاب البیوع کو علماء آپس میں ڈسکس نہیں کرتے، یہ الگ چیز ہے. تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ عالم جو آپ ہے کے سر پیچھے سے اشارہ کر رہے بند بولے. یہ تھے ہمارے مفتی صاحب جو آپ کو اچھا تفصیل میں بتائے، مگر جو حیدرآباد سے جو شرکت کرے سر، ان کو ایک قسم کی تکلیف ہو رہی ہے، لگ رہا ہے کہ بار بار پیچھے سے اشارہ کر رہے ہیں کہ بند کر دیا جائے، روک دیا جائے. کیا وجہ ہے سر کو معلوم ہے. اور جو مفتی صاحب جو آپ کو جو اپنے فیوچر جو تباہ اور برباد کر رہے ہیں کہ اس کمپنی میں حصہ لے کے اپنے فیوچر کو بنائے، اپنی قابلیت کو بڑھائے، یہ سر کا کہنا ہے. اور سر بار بار یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ایک کمپنی ہے، ایک آپ کے لیے فائدہ مند کمپنی ہے، آپ اس کا استعمال کریں. وہ استعمال کے بعد کیا ہوتا کدھر ہوتا وہ پتہ نہیں، مگر سر کا یہ کہنا ہے. میں کیمرہ مین پرکاش کے ساتھ محمد ربانی، BBN نیوز، بھینسا.